अस्सलाम वालेकुम। सच के पाकिस्तान के साथ मैं हूं अनम नकवी। यहाँ पर आपको अहम खबर से अपडेट करते चलें। सियासी मंजरनामे में अहम पेशरफ्त हुई है। जहांगीर तरीन की पंजाब से साबिक सीनियर वजीर अब्दुल अलीम खान से मुलाकात। मुल्की सियासी सूरत-ए-हाल पर तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात में इसहाक खाकवानी और चौधरी शोएब सदीकी, सईद अकबर नौनवानी भी शरीक हुए। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डिप्टी ब्यूरो चीफ राना कामरान। राना कामरान, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, 9 मई के बाद जहाँ पे जहांगीर तरीन ग्रुप काफी एक्टिव और मुतहर्रक हो गया, उन्होंने तमाम सियासी जमातों के साथ और जितने भी मुनर्रफ अरकान हैं उनसे बाकायदा तौर पर रब्ता करने के लिए आज अलीम खान से उनके घर में गए, जहाँ पे उन्होंने अलीम खान ने उनके राज में दोहराने का भी बंदोबस्त किया था। वफद में शुएब सदीकी और चौधरी वज़ीर आज़म के मुआवने खसूसी और उसके अलावा सईद अकबर नवानी, इसहाक खाकवानी भी मौजूद थे। आज अलीम खान के साथ जो जहांगीर तरीन ने इस मुशावरत की है कि आने वाले दिनों में क्या लाहे अमल होना चाहिए, चूंकि ये भी कहा जा रहा है कि जो जहांगीर तरीन है वो नई सियासी पार्टी लॉन्च करेंगे। अगर वो सियासी पार्टी लॉन्च करते हैं तो फिर उसके हवाले से क्या हिकमत अमली होगी और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के उन लोगों को कैसे इस तरह मोटिवेट किया जाएगा और कैसे इस दायरा कार में लाया जाएगा, क्योंकि ये तमाम लोग जो साना 9 मई की भरपूर मजम्मत कर चुके हैं। तो लिहाजा आने वाले दिनों में जो सबसे अहम रोल है देखने में आ रहा है कि जहांगीर तरीन जो पहले भी एक बड़ा भरपूर किरदार अदा करते पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की प्रमोशन में, तो उनके इस्तेमाल होने के वो अपने असर सूख को इस्तेमाल करेंगे और जो जितने भी ये लोग हैं जो सियासत से किनारा कशी कर रहे हैं उनको दायरे में लाने के लिए अपनी हिकमत अमली जो है वो तरतीब देंगे। जी बहुत शुक्रिया राना कामरान अपडेट करने के लिए। सुप्रीम कोर्ट में अहम मुकदमात की समाअत 8 रुकनी बेंच यकम जून को प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून केस की समाअत करेगा। ऑडियो लीक्स कमीशन से मुतालिक केस की समाअत 31 मई को होगी। 5 रुकनी बेंच केस की समाअत करेगा। यहाँ पर लेंगे एक शॉर्ट ब्रेक, हमारे साथ रहिए। राजनपुर में कोहे सुलेमान पर हालिया बारिशों के नतीजे में नदी नालों में तुखियानी आ गई। दरगाह सुल्तान से 20,000 क्यूसेक का सैलाबी रेला बरामद हुआ। इंतजामिया की नाअहली फ्लड वार्निंग के बावजूद इंतजामात मुकम्मल ना हो सके। गुज़श्ता साल सैलाब से होने वाले नुकसानात को अभी तक मुकम्मल नहीं किया जा सका। नामुकम्मल फ्लड बंदों और सेम नालों की वजह से करीबी आबादियों बमली, चटोल, झोक मकोल, मीरापुर, हाजीपुर, चक शहीद, सोनवा, मोहम्मदपुर गुमवाला को नुकसान पहुँचने का खतरा पैदा हो सकता है। दूसरी जानिब डिप्टी कमिश्नर मंसूर अहमद बलोच की मुताबिक हालिया बारिशों और रूद कोही की मुमकिना सैलाब से निमटने के लिए तमाम मुतल्लिका इदारों को अलर्ट भी कर दिया गया है। ज़िला इंतजामिया मुमकिना सैलाब से निमटने के लिए हम वक्त तैयार है। मंगला डैम में पानी की सतह बढ़ने से झेलम में सैलाब का खतरा मंडलाने लगा। वापडा ने झेलम इंतजामिया को खत लिखकर खबरदार कर दिया। खत के मतन के मुताबिक वापडा ने झेलम इंतजामिया से हंगामी सूरत हाल से निमटने के लिए पेशगी हिफाजती इकदाम करने का मुतालबा किया है। मंगला डैम से दरियाए झेलम में पानी का अखराज 51,000 क्यूसिक जबकि आमद 41,000 क्यूसिक है। मंगला डैम में पानी का लेवल 1,130 फीट जबकि डेड लेवल 1,242 फीट है। रेस्क्यू समेत तमाम मुतल्लिका इदारे हाई अलर्ट हैं। तर्जुमान ज़िला इंतजामिया के मुताबिक दरियाए झेलम के करीब बेला में बसने वाली आबादियों को अलर्ट जारी किया जा चुका है। दरिया में नहाने और जानवरों को लेकर जाने से गुरेज की भी हिदायत कर दी गई है। पाकपतन शरीफ में मुसलसल 3 रोज से जारी बारिशों की वजह से शहरों से दरियाई इलाकों के ज़मीनी राब्ते मुनक़ता हो गए। दही इलाकों की आवाम शदीद मुश्किलात का शिकार है। मकई की तैयार फसल को नुकसान पहुंचा। पहले ही शदीद मुआशी बदहाली का शिकार किसान मजीद परेशान है। नज़ीर अहमद खरल की रिपोर्ट देखिए। के जमीनी रास्ते मुनक़ता हो गए हैं और मकई की खड़ी फसल को बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचा है। बारिशों से मौसम तो खुशगवार हो गया लेकिन दही इलाकों की आवाम के लिए शदीद मुश्किलात हैं। इसके साथ साथ किसान इंतहाई परेशान दिखाई देते क्योंकि गंदम की तैयार फसल के वक्त भी शदीद बारिशें हुई थी। अब मकई की छलियां खेतों में खुश करने के लिए रखी है, ऊपर से बारिश जिसकी वजह से बहुत नुकसान पहुंचा है। बारिश की वजह नाल साडे जिहड़े देहात पिंडां दे इलाके ने उन्हां दा शहर नाल राबता खत्म हो चुका है। साडा कोई भी मरीज होवे या कोई भी मामला होवे ते असी इस बारिश के मौसम में बिल्कुल शहर नहीं जा सकने।
ਸਾਡੀ ਹਕੂਮਤ ਅੱਗੇ ਅਪੀਲ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਸੜਕਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁਖਤਾ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ। ਸਾਡੀ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਅੱਗੇ, ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਅੱਗੇ, ਵਜ਼ੀਰ ਆਲਾ ਅੱਗੇ ਕਿ ਸਾਡੀਆਂ ਫਸਲਾਂ ਤਬਾਹ ਹੋ ਗਈਆਂ, ਸਾਡੀਆਂ ਕੱਚੀਆਂ सड़कां, एक तो सानू पक्के पुख्ता रोड दिते जावन। इस दरियाई इलाके में पक्की सड़कें नहीं है, अगर कोई बीमार हो जाए तो इन रास्तों से निकलना मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन हो जाता है। पहले शदीद मुआशी बदहाली का शिकार किसान भी परेशान दिखाई देते हैं। अलबत्ता तेल की फसल को जो ज़ालाबारी से बच गई इसको बहुत ज्यादा फायदा पहुंचेगा। महकमा मौसमियात के मुताबिक ये सिलसिला मजीद 2 दिन तक जारी रहने का खदशा है। हमने हुकूमत वक्त से मुतालबा किया कि बराए मेहरबानी हमें पक्की सड़कें दी जाए, मौसम जिस तरह भी हो हम अपने जो मरीज होते हैं इमरजेंसी की हालत में शहर तक तो पहुंच सके, और जो मकई की फसल को नुकसान पहुंचा इस पर भी सब्सिडी दें। कैमरामैन राशिद हंजरा के साथ नज़ीर अहमद खरल, ब्यूरो चीफ, सच टीवी, पाकपतन शरीफ। यहाँ पर लेंगे एक ब्रेक, हमारे साथ रहिए। दादू में बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग से शहरी बिलबिला उठे। बिजली की तवील बंदिश से कारोबार जिंदगी मुतासिर हो गई। इसी पर रिपोर्ट कर रहे हैं मीर शहदाद खान। गर्मी की शिद्दत में इजाफा होते ही दादू में गैर एलानिया बिजली की लोड शेडिंग में भी इजाफा हो गया। शहरी शदीद गर्मी में बिजली की लोड शेडिंग के बायस परेशान। बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग से कारोबारी मराकज भी शदीद मुतासिर हो रहे हैं। शहरियों का कहना था कि बिजली की लोड शेडिंग के बायस हमारा कारोबार शदीद मुतासिर हो रहा है। लोड शेडिंग में भी बहुत ज्यादा इजाफा हो गया है। सारा दिन लाइट हमारे पास नहीं होती, ये हमारा रोजगार का हाल है। देखो पंखे नहीं चल रहे, लाइट नहीं है। दादू शहर के शहरियों ने आला हुक्काम से शदीद गर्मी में बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग पर काबू पाने और बिजली की फराहमी को यकीनी बनाने का मुतालबा कर दिया। कैमरामैन टीम कैमरा मीर शहदाद खान, सच्चे न्यूज, दादू। पानी की किल्लत के खिलाफ सिंध के शहर डिगरी के शहरी सड़कों पर निकल आए। मरीद शाह के टेल के काश्तकार पानी की मसनूई किल्लत के खिलाफ सरापे एहतजाज है। मीरपुर खास से मिठी आने जाने वाली अहम शाहराहें ब्लॉक कर दी। सड़क ब्लॉक हो जाने के बायस गाड़ियों की तवील कतारें लगी। मीरपुर खास से मिठी जाने वाले मुसाफिर सख्त गर्मी में शदीद परेशान है। मुजाहिरीन का कहना है कि हालिया सैलाब की तबाही के बाद पानी की किल्लत ने टेल के काश्तकारों को मुआशी तौर पर दिवालिया कर दिया। पानी की गैर मुनसिफाना तकसीम और लाइनिंग के बावजूद पानी टेल तक ना पहुंचना नाअहली है। महकमे आपाशी के SDO की यकीन दहानी के बाद मुजाहिरा खत्म कर दिया गया। बहावल नगर में बारिशों ने म्यूनसिपल कमेटी की कारकर्दगी का पोल खोल दिया। सीवरेज सिस्टम की सफाई ना होने के बायस निकासी आब का निज़ाम बुरी तरह मुतासिर हुआ है। शहरियों को आमदोरफ्त में मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। रिपोर्ट करेंगे राजा कोकब इफ्तिखार। ये मनाजर किसी तालाब या नदी नालों के नहीं हैं, बल्कि ये बहावल नगर शहर की सड़कें हैं जो गुज़श्ता रात होने वाली बारिश के पानी की निकासी न होने की बदौलत चोहड़ में तब्दील हो चुकी हैं। हालिया होने वाली बारिशों ने म्युनिसिपल कमेटी समेत ज़िले इंतजामिया की कारकर्दगी का पर्दाफाश कर दिया है। सीवरेज सिस्टम बंद होने से पूरा शहर तालाब का मंजर पेश कर रहा है। मेन बाजारों और शहरों समेत गली मोहल्लों में बारिश का पानी जमा होने से शहरी अजियत में मुब्तला है। साबका अदवार में बहावल नगर शहर को अरबों रुपए के फंड जारी किए गए, मगर ना तो शहर के सीवरेज सिस्टम को ठीक किया गया और ना ही वाटर सप्लाई के बोसीदा पाइपों को तब्दील किया गया। शहरियों का कहना था कि हालिया बारिशों की वजह से शहर का निजाम दरम बरम हो गया है। लोगों को गुजरने में दुश्वारी पेश आ रही है। दुकान है, पूरा बाजार मेन बाजार है, यहाँ पर मोटरसाइकिल वगैरह खड़े करने होते हैं। लोग आते हैं तो पानी वगैरह सारा अंदर आता है दुकान में। ये पानी पड़ा कितनी मुश्किलात है हर चीज़ की, कोई किसी किस्म की नहीं है। कोई बल्दिया वाला कोई भी इधर नहीं है। कोई आदमी हो या सफाई करे या कोई इसको देखे, कोई देखने वाला भी नहीं है। हमारे शहर के किधर गए सारे बल्दिया वाले। जरूरत इस अमर की है कि डिप्टी कमिश्नर बहावल नगर खुसूसी दिलचस्पी लेते हुए अवाम को दरपेश मसाइल का जायजा लें। कैमरामैन अब्दुल वहीद के साथ राजा कोकब इफ्तिखार, सच न्यूज, बहावल नगर। म्यूनसिपल इंतजामिया अपनी जिम्मेदारी भूल बैठी। मुजफ्फरगढ़ के मेन बाजार में सीवरेज का निज़ाम धर्म भरम हो गया। गटर उबल पड़े। सफाई के नाकिस इंतजाम के खिलाफ शहरी सरापे एहतजाज बन गए। गली महल्ले तालाब की सूरत इख्तियार कर गए। मुजाहिरीन का कहना था कि इंतजामिया को मुतअद्दिद बार आगाह किया गया मगर कोई सुनवाई नहीं। ताफुन उठने के सबब मोहलिक बीमारियां फूट पड़ी। मुजाहिरीन ने आला हुकाम से नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। जंड में महंगाई का जीन बोतल से बाहर आ गया। घी, दालें और सब्जियां गरीब आवाम की पहुंच से दूर हो गई। इसी पर रिपोर्ट कर रहे हैं हाफिज मोहम्मद शफीक। जंड में महंगाई का तूफान थम न सका। चीनी, दाल, आटा, घी और सब्जियां गरीब की पहुंच से दूर हो गईं। शहरियों का कहना है कि अब तो 2 वक्त की रोटी खाना भी महाल हो चुका है। दिन ब दिन बढ़ती महंगाई से मजदूर और दिहाड़ीदार तबके को शदीद मुश्किलात का सामना है। दाल, चीनी, आटा, घी,
اس میں تو بالکل غریب آدمی پس کر رہ گیا ہے۔ ضروریات زندگی کی تمام اشیاء جیسے کہ چینی، آٹا، گھی اور دالیں اور سبزیاں، تمام چیزوں کے ریٹ بہت زیادہ مہنگے ہو گئے ہیں۔ شہریوں نے ارباب اختیار سے اشیاء خورد و نوش کی قیمتوں میں کمی لانے کے لیے اقدامات کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ کیمرہ مین محمد بشیر ملک کے ساتھ حافظ محمد شفیق، جنڈ اٹک۔ مہنگائی کا سونامی، پریشانی ہی پریشانی۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ میں ادویات مہنگی ہونے کے سبب شہریوں کو علاج معالجے میں مشکلات کا سامنا ہے۔ شہریوں نے حکومت سے ادویات کی قیمتیں کم کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ اسی حوالے سے رپورٹ کر رہے ہیں سلطان سدھو۔ ملک بھر کی طرح ٹوبہ ٹیک سنگھ میں بھی مہنگائی اپنے عروج پر ہے، جس کی وجہ سے عام آدمی کی زندگی روز بروز مشکلات کا شکار ہو رہی ہے۔ جان بچانے والی ادویات کی قیمتیں بھی آسمان پر پہنچ گئی ہیں۔ شوگر، بلڈ پریشر اور دل کی بیماریوں میں استعمال ہونے والی ادویات 100% مہنگی ہو چکی ہیں۔ شہر میں محکمہ صحت اور ڈرگ ریگولر اتھارٹی شہر میں ادویات کی قیمتوں پر چیک اینڈ بیلنس رکھنے میں ناکام ہو گئی ہے۔ غریب عوام کو کوئی بندہ بیمار ہو جائے تو کم سے کم 3 سے 4 ہزار روپے کی جان بچانے والی ادویات آتی ہیں۔ غریب عوام کہا جائے، حکومت پنجاب کو چاہیے، حکومت پاکستان کو چاہیے کہ کم سے کم اس پہ ریلیف دیا جائے۔ دوسری جانب ہیلتھ ترجمان کا کہنا ہے کہ شہر میں میڈیسن کی قیمتوں میں خود ساختہ اضافے سے باخبر ہیں۔ بلیک میں ادویات فروخت کرنے والے مافیا کے خلاف سخت کارروائی کی جائے۔ شہری اور سماجی حلقوں نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ جان بچانے والی ادویات کی قیمتوں میں کمی لائی جائے تاکہ عام شہری کو ریلیف مل سکے۔ کیمرہ مین علی حیدر کے ساتھ سلطان محمود، ٹوبہ ٹیک۔ شب قدر میں گرام فروشوں کی منمانیاں عروج پر پہنچ گئیں۔ دکاندار اشیاء خورنوش کے دگنے دام وصول کرنے لگے ہیں۔ رپورٹ کر رہے ہیں سید نادر شاہ۔ چارسدہ کی تحصیل شب قدر بازار میں مہنگائی کا جن بھی قابو ہو گیا ہے۔ آٹا، گھی، چینی، گوشت اور پھل کی قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے لگی۔ قیمتوں میں بے تحاشا اضافے کے باعث غریب عوام کی زندگی عذاب بن گئی۔ حکومت، مقامی انتظامیہ اور متعلقہ اداروں کے اعلیٰ حکام کی آٹے کے حوالے سے غریب عوام کو گران فروشوں، آٹا ڈیلروں، گھی چینی مافیا اور ظالم قصابوں کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا ہے، جبکہ یوٹیلیٹی سٹورز میں بھی آٹا، گھی اور چینی کی عدم دستیابی کے باعث غریب عوام سخت پریشان ہے۔ قصائیوں اور دیگر اشیاء فروخت کرنے والے دکانداروں نے سرکاری نرخنامے غائب کر کے عوام کو دونوں ہاتھوں سے لوٹ رہے ہیں۔ اشیاء خوردنوش اور دیگر اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں آئے روز اضافے کی وجہ سے غریب اور متوسط طبقہ مختلف مسائل اور مشکلات سے دوچار ہے۔ مہنگائی کی وجہ سے لوگ بہت پریشان ہیں، سارا لوگ غریب آدمی ہے اور ادھر بہت مہنگائی ہے۔ غریب عوام 2 ٹائم کا کھانا اپنے بچوں کے لیے نہیں پیدا کر سکتا۔ ہر دکاندار کا اپنا اپنا ریٹ ہوتا ہے، جس کے بعد جاتا ہے وہ اس سے بڑھ کے سامان دیتا ہے۔ تجاوزات، آٹا، گھی، چینی اور گوشت مافیا کے سامنے انتظامیہ بے بس نظر آ رہی ہے۔ حکومت، انتظامیہ اور متعلقہ ادارے مہنگائی کو کنٹرول کرنے میں اپنا کردار ادا کر کے عوام کو سہولیات فراہم کرے۔ سید نادر شاہ، سچ نیوز، تحصیل شب قدر۔ مرغی کا گوشت خریدنا غریب آدمی کے لیے خواب بن کر رہ گیا۔ مرغی کا گوشت 600 روپے فی کلو تک جا پہنچا، جو غریب آدمی کی قوت خرید سے باہر ہے۔ صادق آباد سے حماد اللہ کی رپورٹ دیکھیے۔ مرغی کا گوشت غریب آدمی کے لیے خواب بن کر رہ گیا ہے۔ صادق آباد میں مرغی کا گوشت 600 روپے فی کلو سے بھی تجاوز کر گیا۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ پہلے ہفتے میں ایک بار بڑے گوشت کی جگہ مرغی خرید لیتے تھے، لیکن اب مرغی کے گوشت کی قیمت بھی ہماری پہنچ سے دور ہو چکی ہے۔ مرغی کا ریٹ اتنا بڑھ گیا ہے کہ غریب عوام لے نہیں سکتی۔ قیمت کم کیے جائے اور غریب عوام کے لیے سوچا جائے۔ دوسری جانب دکانداروں کا کہنا ہے کہ مرغی کے گوشت کی قیمت زیادہ ہونے کی وجہ سے ہماری دکانداری میں بھی کمی آئی ہے۔ پہلے دن میں ہم 300 سے 400 کلو مرغی کا گوشت بیچ لیتے تھے، لیکن اب 50 سے 100 کلو بھی بڑی مشکل سے بکتا ہے۔ پیچھے سے بہت ہمارا ریٹ زیادہ تیز ہے، جس کی وجہ سے ہمیں مرغی بھی مہنگی بیچنی پڑتی ہے، جو غریب آدمی کیا کرے۔ گوشت مہنگا ہونے کی وجہ سے جہاں شہری پریشان ہیں تو وہیں پر دکاندار بھی پریشان دکھائی دے رہے ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ حکومت عوام کو کوئی ریلیف نہیں دے رہی۔ مرغی کا گوشت غریب آدمی کے لیے ایک خواب بن کر رہ گیا ہے۔ شہریوں نے حکومت وقت سے اپیل کی کہ فی الفور مرغی کے گوشت کی قیمتوں میں کمی کی جائے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ حماد اللہ، سچ ٹی وی، صادق آباد۔ ٹنڈوالہ یار میں افواج پاکستان سے اظہار یکجہتی کے لیے تقریب منعقد کی گئی، جس میں سول سوسائٹی، اساتذہ اور طلباء نے شرکت کی۔ رپورٹ کر رہے ہیں سید عتیق الرحمان۔
ٹنڈو الیار میں شاہ لطیف پارک میں افواج پاکستان سے اظہار یکجہتی اور شہداء پاکستان کو سلام کی مناسبت سے تقریب منعقد ہوئی، جس میں سول سوسائٹی، شہریوں، اساتذہ اور طلباء نے پاک فوج کے شہداء کی یادگار پر حاضری دی، جبکہ پاک فوج کی وردی پہنے بچوں نے پیریڈ پیش کر کے شہداء کو خراج تحسین پیش کیا، جبکہ مقامی ہال میں پرائیویٹ اسکول ایسوسی ایشن کی جانب سے افواج پاکستان کی ایک پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ اس موقع پر شہید اسحاق سمیت شہداء کے لیے دعائیں کی گئیں۔ اسحاق شہید جو ٹنڈو لیار کی فخر ہے، ٹنڈو لیار کی پہچان ہے، انہوں نے 1965 میں اپنی جان کا نذرانہ پیش کر کے آج ٹنڈو لیار کا اس مقام پہ پہنچایا۔ پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے، شہداء سے اظہار یکجہتی کے لیے آل پرائیویٹ اسکول مینجمنٹ ایسوسی ایشن ضلع ٹنڈو لیار کے زیر اہتمام آج یادگار شہداء پر جمع ہوئے ہیں اور دشمن کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ پاک فوج کی محبت پاکستانیوں کے دل میں موجود ہے۔ پاک فوج پاکستان کی سالمیت کی ضمانت ہے، خون کے آخری قطرے تک شہداء پاکستان کے مشن کے ساتھ ہیں۔ 9 مئی جیسے واقعات نے شہیدوں کی روح کو تکلیف پہنچائی ہے۔ فوج ہمارے سر کا تاج ہے، شہداء ہمارا فخر ہے۔ جناح ہاؤس پر حملہ پاکستان پر حملہ ہے، جو کوئی بھی محب وطن پاکستانی برداشت نہیں کر سکتا۔ شہداء پاکستان کی قربانی کے باعث آج پاکستان کا وجود ہے۔ فوج ہے تو پاکستان ہے۔ فوج پر تنقید کر کے بیرونی آقاؤں کو خشک کیا جا رہا ہے۔ پاکستان کی فوج کو کمزور کر کے عراق، لیبیا، شام نہیں بننے دیا جائے گا۔ ہر پاکستانی کے دل کی آواز پاک فوج کے ساتھ ہے۔ کیمرہ مین آفاق بھٹی کے ساتھ سید عتیق الرحمان، بیورو چیف، سچ ٹی وی نیوز، ٹنڈو الیار۔ ماناوالا کے شہریوں نے پاک فوج کے حق میں ریلی نکالی، شرکا نے پاک فوج زندہ باد کے نعرے بھی لگائے۔ رپورٹ کریں گے میاں شیر محمد سرکر۔ ماناوالا میں بھی پاک فوج سے اظہار یکجہتی ریلی نکالی گئی۔ ریلی ماناوالا شہر سے ہوتی ہوئی لاری اڈا چوک پر جا کر اختتام پذیر ہوئی۔ ریلی کی قیادت سابق ایم پی چودھری محمود الحق شہین اور ایم این اے سردار عرفان ڈوگر نے کی۔ ریلی میں ماناوالا کی سیاسی و سماجی شخصیات، تاجر اور صحافی برادری نے بھی شرکت کی۔ پاک فوج کے شانہ بشانہ کھڑے ہونا، پاک فوج کی حمایت کرنا، اور یہ نام نہاد لوگ ہیں، نام نہاد پارٹی والے لوگ ہیں جو کہ پاک فوج کو بدنام کرنا چاہتے ہیں، ہم ان کو بتانا چاہتے ہیں کہ پاکستان کے غیور عوام پاک فوج کے شانہ بشانہ ہے۔ دوسری طرف ریلی میں شرکا نے ہاتھوں میں پاکستان کے قومی پرچم اٹھا کر پاک فوج زندہ باد کے نعرے بھی لگائے اور آخر میں پاک فوج اور پاکستان کی سلامتی کے لیے خصوصی دعا بھی کی گئی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ میاں شیر محمد زرگر، نمائندہ سچ نیوز، ماناوالا۔ سچ کے پاکستان سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے سچ نیوز۔